नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासी टीवी के खुसूसी प्रोग्राम आमिर अली खान के साथ फ़िक्र नज़र में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर हफ्ता इस प्रोग्राम के ज़रिए आमिर अली खान साहब न्यूज़ एडिटर सियासत से मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत करते हैं। ख़ास तौर पर जो ताज़ा वाक़यात और ताज़ा तब्दीलियाँ हो रही हैं हमारे अतराफ़ अकनाफ़, उस सिलसिले में बात की जाती है और कौमी व मिली मसाइल पर सवालात किए जाते हैं। नाज़रीन, आप ये भी जानते हैं कि हम अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ रिवायती तौर पर शायर मशरिक़ अल्लामा इक़बाल के इस शेर से करते हैं। आज़ादी अफ़कार से है उनकी तबाही, आज़ादी अफ़कार से है उनकी तबाही, रखते नहीं जो फ़िक्र तदब्बुर का सलीक़ा। तो आज ऐसा लगता है कि हमारे जो हुक्मरान हैं वो सिफारती तदब्बुर और सलीक़े से महरूम होते जा रहे हैं। अब मेरी मुराद आप समझ गए होंगे कि हम जो पहला सवाल करने जा रहे हैं वो कश्मीर से मुतालिक है और कश्मीर से मुतालिक हिंदुस्तान की खारजा पॉलिसी और या कौमी पॉलिसी से मुतालिक है। आपका खैर मकदम है स्टूडियो में। और सबसे पहले सवाल हम कश्मीर से ही करेंगे क्योंकि आज कश्मीर एक सुलगता हुआ मसला बन गया है। यूरोपीय यूनियन की टीम यहाँ पर आती है, या डेलीगेशन यहाँ पर आता है और उसका बहुत ही गैर मामूली अंदाज में खैर मकदम किया जाता है। तो क्या आप समझते हैं कि जो हमारी सिफारतकारी है वो नाकाम हो गई है इस तरह के हालात से? देखिए, कश्मीर सही है, यूरोपियन यूनियन के 27 अरकान पार्लियामेंट यहाँ पे कश्मीर का दौरा करने के लिए आए हैं। जी जी। लेकिन किसने उन्हें मदऊ किया? सबसे बड़ा सवाल ये होना चाहिए कि किसने मदऊ किया। जी। क्या हुकूमत हिंद ने किया, वजारत ख़ारजा ने किया, या फिर वजारत ख़ारजा की जो ना दिखने वाला शोबा होता है जी जी जी, उनके तरफ से दावत दी गई थी? ये सब नहीं है, बल्कि एक कोई मादी शर्मा नाम की खातून है जी जी, जो एक ऑर्गेनाइजेशन चलाती है प्राइवेट तौर पे। ये इन लोगों को लेके आई है 27 अरकान पार्लियामेंट को। जी 27 अरकान पार्लियामेंट, अब देखिए यूरोपियन यूनियन में 750 बल्कि 751 जी जी, बिल्कुल सही। अरकान पार्लियामेंट हैं। तो अगर आप ये देखेंगे तो उसमें 78 राइट विंग के हैं। जी जी, उसी में से ये 27 का इंतखाब हुआ है और ये 27 को आप लेके हिंदुस्तान के, बल्कि मैं ये कहूँगा कि कश्मीर के सैर व तफरी के लिए लेके आए हैं। जी जी, जो आके वही बात कहेंगे जो अब तक हिंदुस्तान या हार्ड लाइन बीजेपी की जो लाइन थी कश्मीर को लेकर, जी जी। वही उसी किस्म की बात करने के लिए उन्हें लाया गया है। एक सवाल ये पैदा होता है जी। कि चलिए, आपने कहा है कि 751 में से जो 78 हैं राइट विंग ख्यालात रखते हैं, नज़रियात रखते हैं, जो आरएसएस के भी नज़रियात हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये एक रचा गया ड्रामा है? देखिए, ऐसे अरकान पार्लियामेंट जो हार्ड लाइन है या राइट विंग के हैं, जी जी, उनको आप लेके आके क्या बताना चाह रहे हैं? और वो आके अपने प्रेस स्टेटमेंट में ये कहते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहते हैं कि हम कश्मीर को अफगानिस्तान और सीरिया नहीं बनाना चाह रहे। जी तो जी, आप किसका तकाबुल कर रहे हैं? जी जी, अभी तो कश्मीर दो हिस्सों में है, लद्दाख यूनियन टेरिटरी है, कश्मीर भी फिलवक्त यूनियन टेरिटरी बन गया है। जी जी, तो इन हालात में आप किसका मुकाबला करें? कश्मीर अब तक अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान पूरा मन रहा है, बल्कि कश्मीर भी पूरा मन रहा है। जी जी, अगरचे कि कश्मीरियों को फिल वक्त आज़ादी नहीं है, मैं खुद मानता हूँ। और कश्मीर में आप ये कहा जा रहा है, देखिए मीडिया से बहुत बड़ा, यानी आज़ादी से मतलब यानी महरूस है, बताना महरूस है बिल्कुल। बाजार में नहीं दिखेंगे आपको, दुकानें रजाकाराना तौर पे बन रखे हैं। वैसे भी अगर कश्मीर का अगर आप मुताला करें तो कश्मीर में ये होता है कि अभी सितंबर के बाद से फरवरी तक जी, मैं समझता हूँ कि हर कश्मीरी के घर में अनाज वो रखा जाता है। अच्छा, लेकिन ये बर्फ़ का सीज़न शुरू हो जाता है तो कोई काश्त होने वाली नहीं है, तो इसीलिए भी लोग आराम से अपने घर में रजाकाराना तौर पे दुकानें बंद करके अपने घर में बैठे हुए हैं, जी जी, एहतजाजन बैठे हुए हैं। लेकिन उसी को ये समझा जा रहा है। अब हुआ यूँ कि एक दो वाक़यात हुए हैं, पथराव के कुछ वाक़यात हुए हैं, एक छोटे कुछ 6 लोगों की मौत हुई है, बैरूनी वर्कर्स की कश्मीर में मौत, हलाक किया गया है दहशतगर्दों की तरफ जी से। जी, तो ऐसे वाक़यात तो हो रहे हैं, लेकिन आप कब तक इस चीज़ को बंद करके रखेंगे? बल्कि एक आप देखिए कि 27 अरकान पार्लियामेंट जो आए हैं, जी जी, इनका मेरे ख्याल से तादाद थी 28। अच्छा, जी जी, उसमें एक रुकने पार्लियामेंट है क्रिस डेविस, अच्छा, जी जिसे छोड़ के आया गया है, जी जी, अपने दौरे में शामिल नहीं किया गया है। इसलिए शामिल नहीं किया गया है कि इसने ये शर्त रखी थी कि मैं जब कश्मीर जाऊंगा तो मैं सहाफ़ियों के साथ कश्मीर का दौरा करूंगा जी जी, और मैं लोकल कश्मीर को बजाय हम बख्तरबंद गाड़ी में जाके देखने के, मैं वहाँ पे अच्छा। आम कश्मीरियों से और सहाफ़ियों से मिलने की कोशिश करूँगा।
اسی لیے اسے لاسٹ منٹ پہ کلیئرنس نہیں دیا گیا. جی جی. اور مادی شرما 27 ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ پرائیویٹ دورے پہ کشمیر کا دورہ کرنے کے لیے آئے ہیں یا کشمیر کے حالات سے واقف ہونے کے لیے آئے ہیں. جی جی. مادی شرما کی جو بات آپ نے کہی ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مادی شرما جو ایک NGO چلاتی ہے وہ وزیر اعظم کے قریب پہنچ جاتی ہے, نائب صدر جمہوریہ سے ارکان پارلیمنٹ کو ملاتی ہے, پھر اجیت دوول سے ملاقات کرواتی ہے, تو آخر اس کی حیثیت کیا ہے, کس حیثیت سے وہ کام کر رہی ہے؟ یہ وہی تو دیکھنا ہے کہ کس حیثیت سے مادی شرما, یہ پرائیویٹ اگر دورہ ہے تو پھر حکومت اتنی اجازت کیوں دے رہی ہے؟ جی جی. جبکہ آپ دیکھیے کہ لیڈر آف اپوزیشن جی جی. جو خود کشمیری ہیں, جی جی. بلکہ ایکس چیف منسٹر کی بھی اگر ہم بات کریں گے تو غلام نبی آزاد کو جی جی. اچھی بات آپ جانے کی اجازت نہیں دیتے ہیں. جی ہاں. یوسف طارقامی جو CPIM کے جو ممبر آف اسمبلی رہے ہیں کشمیر کے, انہیں دیکھنے کے لیے سیتارام یچوری کشمیر کا دورہ کرنے جاتے ہیں, انہیں واپس ایئرپورٹ سے واپس روانہ کر دیا جاتا ہے. راہل گاندھی جانے کی کوشش کرتے ہیں تو راہل گاندھی کو بھی واپس کر دیا جاتا ہے. اور ایک لڑکا جس کا نام محمد علیم سید ہے, جی جی, وہ سپریم کورٹ سے اجازت لے کے ڈائریکشن کے طور پہ اپنے والدین سے ملنے کے لیے کشمیر جاتا ہے. اور 27 یورپین یونین کے 27 ارکان پارلیمنٹ آتے ہیں, دورہ بھی کرتے ہیں, شراب نوشی کرتے ہیں, ڈل لیک کی سیر کرتے ہیں, کھاتے پیتے موج مستی کرتے, اور آخری دن اپنا ایک رپورٹ پیش کر کے جاتے ہیں کہ کشمیر میں حالات سب صحیح ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں, جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ ڈل جھیل جو ہے وہاں کی سیر و تفریح کرتے ہیں اور یعنی تفریح بنانے کے طور پر وہ آتے ہیں, تو صرف کشمیر میں صرف ایک ڈل جھیل کا علاقہ تھا جہاں پر آج امن دیکھا گیا اس وقت؟ نہیں, کشمیر کے علاقہ دیکھیے, ڈل لیک تو جانا ہی جانا ہے, اچھا, ہر کوئی جاتے ہیں, لیکن آپ دیکھیے کہ ان کے جو تصاویر آئے ہیں اب آہستہ آہستہ جو سوشل میڈیا پہ آ رہے ہیں, کسی کے ہاتھ میں شراب ہے, کسی کے ہاتھ میں کباب ہے, آپ کھا لیتے پی لیتے آرام سے دیکھ لے کے چلے جا رہے ہیں, اور ایک 15-20 گاڑیوں کا قافلہ جا رہا. جی جی. تو آپ دیکھیے وہ اس میں تو امن دکھے گا ہی دکھے گا. جی جی. اصل حالات جو ہیں, آپ سڑکوں پہ گھومنا تھا, لوگ سے بات کرنا تھا, جیسا کہ جو عام طور پہ ہوتا ہے. جی ہاں, بہت اگر آپ دیکھیں گے جو ڈپلومیسی کی جو ایک دورہ ہوا تھا, ایک کمیٹی بنی تھی کانگریس کے دور میں, UPA کے زمانے میں, جس میں سیما مصطفیٰ بھی تھیں جی جی, اور دلیپ پٹگاؤں بھی تھے. اچھا, ہاں. تو یہ ایک کنسرن سٹیزنز کی ایک سوسائٹی, ایک کمیٹی گئی تھی کشمیر کا دورہ کرنے کی. وہ لوگ جا کے عام کشمیری سے مل کے یہ کوشش حالات جاننے کی کوشش کر رہے تھے. آپ یورپین یونین کو لے کے آئے, ڈل لیک پہ چلے گئے اور کھائے پیے بس ایک دورہ کرے اور حالات سب ٹھیک ہیں, ہم افغانستان بننا نہیں دینا چاہ رہے ہیں, یہ سب بات کر کے چلے گئے. ٹھیک ہے, چلیے ایک آپ مان سکتے ہیں کہ حکومت کی نیت ٹھیک نہیں ہے, لیکن کیا آپ کو ایسا نہیں لگتا یہ جو دورہ ہوا ہے اس سے کشمیر کا جو مسئلہ ہے عالمی سطح پر پہنچانے کی غلطی کی گئی ہے ہمارے حکومت کی جانب سے؟ کشمیر کا معاملہ تو جو کشمیر ہندوستان کا تھا, جی, اب وہ کشمیر بین الاقوامی برادری کا مسئلہ بن گیا ہے. جی جی. ہندوستان پاکستان, یقیناً میں مانتا ہوں کہ پاکستان بہت بڑا سر کا درد ہے ہندوستان کے لیے, جی, جو اور بغیر کشمیر کے ہندوستان کی سیاست نہیں چلتی. جی. تو یہ آپسی مسئلے کو آپ انٹرنیشنلائز جو کریں ہیں, 370 آپ نکال کے, اور پاکستان کی وزیر اعظم جو یونائٹڈ نیشنز میں کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے ہوئے انہوں نے جو تقریر کی تھی کشمیر کو لے کے, میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر اب بین الاقوامی مسئلہ بن گیا ہے. جی. اور آپ لاکھ بتا لیجئے کہ کشمیر نارمل پہ آ گیا ہے, لیکن کشمیری آج بھی محروس ہیں. فون کی جو بات ہے, جی, دیکھیے ایک بڑی بات یہ آئی تھی کہ فون خدمات کھول دیے گئے ہیں, جی, بحال کر دیے, لیکن فون خدمات بحال صرف انکمنگ فیسلٹی ہوئی ہے, آؤٹ گوئنگ نہیں ہوئی. جی جی. اس بات کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. تو آپ کب تک اندھیرے میں رکھیں گے؟ جی. عام آدمی تو یہ سمجھ رہا ہے کہ فون بھی برابر ہو گیا ہے, بات چیت بھی برابر ہو گئی, عام زندگی میں نہیں. آپ عام آدمی, اب فی الوقت عام آدمی کے ہاتھ میں جو انٹرنیٹ آ گیا ہے, سوشل میڈیا آ گیا ہے, تو میں نے سمجھتا کہ آپ زیادہ دن گمراہ کر کے رکھ سکتے ہیں, لیکن کوشش پوری ہو رہی. ایک سوال یہ ہوتا ہے, کشمیر میں یہ ایک طرف بے چینی ہے اور دوسری طرف شمال مشرقی جو ریاستیں ہیں, خاص طور پر منی پور, وہاں کے عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ وہاں کا دستور, وہاں کا پرچم الگ کر دیا جائے, لیکن حکومت کہتی ہے کہ ہرگز نہیں کریں گے. تو کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کشمیر میں جو بے چینی ہے وہ پھیل کر شمال مشرقی ریاستوں میں بھی پھیل جائے گی؟ نہیں, شمالی نارتھ ایسٹ ہندوستان کا حصہ ہے, لیکن وہ بھی کشمیر کی طرح کٹا ہوا ہے. جی. اور ان کو بھی جیسا کشمیر میں 370 تھا, جی جی, وہاں پہ 370, 371, 370
ABCD के जी, तहत हाँ, है, तो बिल्कुल, उनमें भी वहाँ पे भी रियायतें दी गई हैं। जी जी तो लेकिन हुआ ये कि जो जुल्म कश्मीर में हुआ है जी जी वो नॉर्थ ईस्ट में नहीं हो रहा है। जी जी और नॉर्थ ईस्ट अगर आप जाएंगे तो बेशतर 7 रियासतों में बेशतर का ताल्लुक, बेशतर रियासतों में आबादी ट्राइबल्स की है, कबाइलियों की, जी कबाइलियों की है। कुकी, नागा, ये जो पूरे ट्राइब्स हैं उनका मसला है। आप आसाम में NRC करके छोड़ देते हैं, और होता ये कि बंगाली और हिंदी स्पीकिंग जी हिंदू भी उसकी जद में आ जाते हैं। जी जी अब बंगाल भी उन्हें लेने के लिए तैयार नहीं है, हिंदी रियासतें भी उन्हें लेने के लिए तैयार है जी नहीं जी है। तो अब मसला ये है कि हिंदुस्तान और हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स का मसला बन गया है। जी जी हाँ तो बिल्कुल। उसको आप कश्मीर को जो लेके आके इंटरनेशनलाइज करें हैं, मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में भी हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स वर्सेस लिंग्विस्टिक स्टेट्स ऑफ इंडिया का झगड़ा बन जाएगा। अच्छा, क्या आप नहीं समझते कि खुद बीजेपी में भी इसकी मुखालिफत की जा रही है? क्या आखिर क्यों बुलाया गया है, जबकि ये सवालात अपोजिशन उठा सकती है कि हमको तो तुमने जाने नहीं दिया, लेकिन एक गैर सरकारी डेलीगेशन को दौरे कश्मीर की इजाज़त दे दी, तो ये सवाल उठ रहे हैं। नहीं, मैं तो ये बोलूँगा कि सबसे बेहतर सवाल उठाने वाली कैंडिडेट या सहाफ़ी अगर हैं तो वो सुहासिनी हैदर हैं, जी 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 जो सुब्रमण्यम स्वामी की बेटी हैं जी जी और फिल वक्त सहाफ़ी हैं। तो उन्होंने माडी शर्मा के घर ऑफिस को जाके देखा, और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर नॉन अलाइंड कंट्री जो हैं, जिसके तहत ये दावतनामा वसूल हुआ था यूरोपियन यूनियन को, और या माडी शर्मा का भी जो वेस्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है, वुमेन ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें ये दावतनामा दिया गया था, जो दोनों दफातर दिल्ली में बंद है। जी जी न्यू दिल्ली टाइम्स भी एक पे लिखा हुआ है, जो इंटरनेशनल वो है कि सफदरजंग का कुछ इलाका है दिल्ली के, जी जी वहाँ पे हुआ है, तो वहाँ पे भी न्यू दिल्ली टाइम्स एक नाम है अखबार का। अच्छा, तो उसके तौर पे वो भी बंद है, खुफल है जी उसे जी। भी। तो ऐसे लोग दावत दे के बुला रहे हैं। यहाँ ने कुछ ना कुछ दाल में काला लगता है आपको? नहीं, दाल ही काली है, दाल में काला नहीं है, दाल ही काली है। जी, जी, ये जी। पूरा एक पब्लिक रिलेशन एक्सरसाइज की एक कोशिश हुई है, हाँ। जो मैं समझता हूँ कि सरासर नाकाम रहेंगी। जी जी। बहरहाल नाज़रीन, आमिर अली खान साहब ने जिस अंदाज में कश्मीर के हालात पर तबसरा किया है, और ख़ास तौर पर जो खातून मैडी शर्मा की बात आई है, उसे ऐसा लगता है कि शुकुक व शुबात यकीनन हिंदुस्तानियों के जहनों में पैदा होंगे, और ये दाल काली है या नहीं, हकीकत में देखते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाजरीन, सियासत टीवी की ताज़ा तरीन ख़बरें, मुशायरे, मजहबी प्रोग्राम्स और दीगर तफरीही प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारा मोबाइल ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब और फेसबुक पर आप सियासत टीवी का राज टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। यूट्यूब पर सियासत टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि नए वीडियोस आप तक फौरी तौर पर पहुंच सकें। नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। हम बात कर रहे थे कि कश्मीर के जो हालात हैं उसमें कई शुकों को शुबात पाए जाते हैं, और मैंने सवाल किया था कि क्या कश्मीर में दाल में कुछ काला है, तो क्या आप किस बुनियाद पर कहते हैं कि आपने कहा कि यकीनन दाल में कुछ काला है? जी नहीं, देखिए, कश्मीर दाल ही काली है बोला, जी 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 इसलिए बोला हूँ कि आप देखिए कि 3 साबिक चीफ मिनिस्टर्स को आप जेल में बंद करके रखते हैं, जी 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 और सीताराम येचुरी को, जो रुकने पार्लियामेंट है, राज्यसभा के रहे हैं, CPM के लीडर हैं, उन्हें मशरूत इजाज़त दे के आप कश्मीर का दौरा करने के लिए लेके बोलते हैं। जी जी और जबकि यूरोपियन यूनियन के जो खानगी दौरे पे आए हैं, ये एक खातून के दावतनामे पे आए हैं, उन्हें वो लोग वज़ीर आज़म से भी मिलते हैं, अमित शाह से भी मिलते हैं, डोवल से भी मिलते हैं, बड़े बड़े जाके उसके बाद कश्मीर का भी दौरा करके आ जाते हैं। वेंकैया नायडू से मिले नायब सदर। जी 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 तो ये इसीलिए मैंने कहा कि दाल में काला नहीं है, बल्कि दाल ही काली है। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि कश्मीर में जो 6 लेबर्स मारे गए हैं मगरबी बंगाल से जिनका ताल्लुक है, ममता बनर्जी ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि उसकी सही तौर पर तहकीकात की जाए, तो क्या चाहती है ममता बनर्जी? देखिए, शायद ममता बनर्जी का जो नज़रिया है या जो सोच होगी, मैं समझता हूँ कि अगर आप 10 साल पहले, बल्कि 15 साल पहले अगर आप देखेंगे तो क्लिंटन सदर अमेरिका जब थे,
जी जी जब हिंदुस्तान का दौरा कर रहे थे और हिंदुस्तान के बाद वो पाकिस्तान जाने वाले थे, जी तो जब वो हिंदुस्तान आए थे तो जब शायद 20 लेबरर्स को ऐसे ही मार दिया गया था, जी जी और ये इल्ज़ाम था कि टेररिस्ट उन्हें मारे हैं। जी जी लेकिन बात यही आई थी कि शायद टेररिस्ट मारे या हम कश्मीरी इशू को जी जी इंटरनेशनलाइज करने के लिए ये बताना चाह रहे थे कि कश्मीर पाकिस्तान से आए हुए दहशतगर्द मासूम अवाम को कश्मीर में मार के जा रहे हैं। जी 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 तो शायद वो शक है ममता बनर्जी को, वही उसी तरफ शायद इशारा कर रही है ममता बनर्जी। ममता बनर्जी ने 5 लाख रुपए फीकस एक्स ग्रेशिया का भी ऐलान कर दिया है। तो क्या आप नहीं समझते कि मरकजी हुकूमत, मोदी जी बहुत बड़े बड़े दावे करते हैं और ख़ास तौर पर कश्मीर में गरीब लेबर्स मारे जाते हैं, तो क्या उनका फ़र्ज नहीं बनता कि इनको भी जी जी सेंट्रल गवर्नमेंट का जी सेंट्रल करना तो चाहिए। अब मगर ये है कि हर बात पे ये बात आ जाएंगी कि मुल्क सुस्त रवि की तरफ जा रहा है, इकोनॉमिक डिप्रेशन है मुसलमान मुल्क में, तो इस किस्म की बात करके अभी तो फिल वक्त दौरे पे हैं, सऊदी अरब जाके आए हैं, 100 बिलियन का डॉलर का कुछ ऐलान करके आए हैं। तो ऐसे दौरों में मसरूफ़ हैं फिल वक्त प्राइम मिनिस्टर। तो मैं समझता हूँ कि उन्हें जिम्मेदार तो हैं, वज़ीर आज़म मुल्क के वज़ीर आज़म है, देना तो कुछ ना कुछ तो नहीं, ये दोहरा रवैया नहीं है। कमलेश तिवारी मारा जाता है तो योगी आदित्यनाथ जो खुद कमलेश तिवारी की मां कहती है कि उनके बेटे का दुश्मन है, तो वो 15 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान करता है। तो क्या मोदी हुकूमत उन गरीबों के लिए मुआवजे का ऐलान नहीं कर सकती? मोदी हुकूमत तो करना चाहिए जी, चूँकि बंगाली है जी, अब बंगाल पे तवज्जो बहुत है जी, तो हो सकता है कि इसीलिए टाल मटोल कर रहे होंगे, या फिर सही वक्त पे फिर एक्स ग्रेशिया का ऐलान करते होंगे कि शायद वज़ीर आज़म हिंदुस्तान आ जाएंगे, दौरे से पहले, बंगाल के दौरे से पहले ऐलान करते होंगे, इसलिए कि नेक्स्ट जो नज़र रुकी हुई है वो बंगाल पे ही खटक रही है। जी, जी, जी। तो बंगाल जीतने की बहुत कोशिश है वेस्ट बंगाल में बीजेपी की, तो शायद हो सकता है कि उसके आसपास में कुछ ऐलान करते होंगे। बहुत अच्छी बात कही बहरहाल नाज़रीन। एक और हम सवाल की तरफ चलते हैं। एक सवाल, अब तो ये तो रही बात कश्मीर की, अब कश्मीर हम पीछे छोड़ देते हैं और आगे बढ़ते हैं। और ये जो सवाल है एक गैर मामूली शख्सियत के ताल्लुक से है जिसे शेर मैसूर टीपू सुल्तान कहा जाता है। तो आप क्या समझते हैं कि जो बीजेपी हुकूमत मौजूदा है वो चाहती है कि टीपू सुल्तान जैसी शख्सियत के जो बारे में जो असबाक हैं या तदरीसी किताब हैं या सिलेबस है उससे निकाल दिया जाए, तो क्या ये कट्टर फ़िरका परस्ती नहीं है? देखिए, मैं ये कहूँगा कि टीपू सुल्तान मुसलमान हैं जी। पहला सवाल मैं ये करूँगा जी, इसलिए कि टीपू सुल्तान, शेर मैसूर टीपू सुल्तान जिसे कहा जाता है, उन्होंने कई, वैसे तो सिर्फ टीपू सुल्तान की मिसाल नहीं बल्कि आप निज़ाम ऑफ हैदराबाद को भी अगर आप देखेंगे या कहीं किसी को भी अगर आप देखेंगे, मुग़ल बादशाहों में भी अगर आप देखेंगे, तो कई ऐसे बादशाह गुजरे हैं, अगरचे कि आप तारीख़ को मस्क करने की कोशिश कर रहे हैं, जी, जी, लेकिन तारीख़ तो तारीख़ ही है। जी, आप भले ही कुछ अपने असबाक बदल लीजिए या निकाल के फेंक दीजिए उसमें से, लेकिन टीपू सुल्तान जो पहला मौजिद है जी, जी, रॉकेट का, रॉकेट लॉन्चर का, जी हाँ जी, ये रॉकेट की और बल्कि टीपू सुल्तान अखबार भी निकालने वाला पहला बादशाह हुक्मरान गुजरा है जो अखबार निकाले थे आवाम तक पहुंचाने के लिए। और ऐसे आप कई कुछ भी बोल लीजिए। देखिए, अब एक नई बात आ रही है, ख़ास तौर पे ये मोदी चाहने वालों को या बीजेपी के लोगों की तरफ से कि कई ऐसे मुग़ल थे या मुस्लिम हुक्मरान थे जो हिंदुस्तान में कब्ज़ा करे और हिंदुस्तान को लूटे। जी, जी, ठीक है, हिंदुस्तान पे कब्ज़ा हुआ, ये तो एक्सपेंशनिस्ट की मामला है। जी, जी, आप वसत देना चाह रहे थे अपने रियासत को, जी, जी, तो इसीलिए हिंदुस्तान को आए हैं। हिंदुस्तान को आने में भी उन्हें दावत दी गई थी कि भाई यहाँ पे आइए, बहुत अच्छा है। यहाँ का जो गैर मुस्लिम बादशाह है हमारा या बड़ी ज़ात का जो बादशाह है वो हम पे जुल्म ज़्यादती कर रहा, तो आप आइए हमारे को इसके चुंगल से बचाइए। जी, जी, इसीलिए कई मुस्लिम राजा महाराजा जो भी आए हैं हिंदुस्तान को, इसीलिए हिंदुस्तान का दौरा करें, एक बात। जी, जी, दूसरी बात ये थी कि ठीक है, आए हैं हिंदुस्तान की दौलत लूटे, लेकिन लूट के अपने पास नहीं रखे और ना गए, ना हिंदुस्तान छोड़ के बाहर गए। जी, जी, यहीं की फलाह बहबूद पे, यहीं के आवाम के लिए खर्चा गया। जी, जी, सोमनाथ मंदिर के ऊपर लोग अपना सीना थप मार मार के सीने को जख्मी कर लेते हैं। जी, जी, सोमनाथ के मंदिर को लूट के मुसलमान हुक्मरान आके, गजनवी आके लूट के गए, लेकिन मंदिर को तोड़ने की जो बात थी सोमनाथ के मंदिर को, इसीलिए तोड़ा गया था मंदिर कि वहाँ पे
عوام سے لوٹا ہوا خزانہ وہاں پہ دفن کر کے رکھے تھے تاکہ وہاں سے چوری نہیں ہونا. جی جی. تو اسی لیے مندر کو توڑ کے وہ خزانہ نکال کے عوام میں بانٹا گیا تھا. بہت بڑی بات ہے. جی لیکن وہ نہیں، بات یہ آتی ہے کہ سومناتھ کا مندر توڑنے والا مسلمان تھا. جی جی. ایسا تو اب ٹیپو سلطان کو بھی اگر آپ نکالنے کی بات کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹیپو سلطان واحد حکمراں تھا جس نے مدر لینڈ اپنے ملک کو، مادر وطن کا جو لقب جو استعمال ہوا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹیپو سلطان وہ واحد ایسا ماں کہا تھا انہوں نے، ماں بالکل صحیح، وطن کو اپنی مادر مطلب ماں سے وطن کو جو جوڑے ہیں. آج آپ بھارت ماتا کی جے کے اوپر چلے جا رہے ہیں، آپ وندے ماترم سیدھا نہیں پڑھ سکتے، آپ جن گن من سیدھا نہیں پڑھ سکتے، اور آپ اپنا وطن پرستی اپنی بتا لیتے ہوئے آگے چلتے چلے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تاریخ کو مسخ کرنے کی ایک کوشش ہو رہی ہے. ہونے دے، کرنے دے، جو کرنا چاہ رہے کرنے دے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنی تاریخ مطلب مغلیہ تاریخ یا حکمرانوں کی جو صحیح تاریخ ہے اس کو ہماری آنے والی نسلوں کو واقف کروانا ضروری ہے. ہاں، اور اس کے لیے ہم مدد بھی لے سکتے ہیں جو غیر مسلم مورخ ہیں، حق پسند. دیکھیں، نان مسلم نان انڈین رائٹرز کا اگر آپ ہسٹوریکل کتابیں پڑھیں گے، ہسٹری کی کتابیں پڑھیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو صحیح اس میں تاریخ کا صحیح مطالعہ کر سکتے ہیں. جی جی جی. آپ ایک بات یہ ہوتی ہے، یدیورپا ہو سکتا ہے کہ فرقہ پرستی کا مظاہرہ کرتے ہوئے خاص طور پر ٹیپو سلطان کے نام پر اپنی سیاسی دکان چمکانے کی کوشش کر رہے ہوں. جی ہاں نہیں، ایک بات یہ آ رہی کہ اب تو ٹیپو کرناٹکا کی حکومت فی الوقت بالکل پریشانی میں ہے. جی جی. تو ایک سیاسی رائے یہ آ رہی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ جنوری میں دلی انتخابات کے ساتھ کرناٹکا میں بھی انتخابات کروا دیے جائیں. جی جی. ہاں. تو اس سے پہلے ماحول کو اپنے فیور میں کرنا ہے. آپ زہر تو گھول دیے ہیں پورے یہاں پہ، تو اللہ کا شکر ہے کہ پرندوں میں بھی سیاست نہیں ہوتی یا ذات پات مذہب نہیں ہوتا، ورنہ روزانہ آپ دیکھتے کہ آسمان سے خون کی بارش ہو رہی ہے. بالکل بالکل. تو آپ فی الوقت ہندوستان میں خون کی ندیاں بہا دیتے چلے جا رہے ہیں، یعنی مذہب کے نام پہ، مذہب کے نام پہ. تو اب یہاں پہ ٹیپو سلطان کو نکالنے کا مطلب یہی ہو رہا کہ ٹیپو سلطان کو بھی ہم مسلمان ہیں، اسی لیے ہم ہماری تاریخ سے نکال رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ٹیپو سلطان کی اہمیت نان مسلمس میں بھی کرناٹکا میں بہت زیادہ ہے. جی جی جی. وجہ کیا ہے اس کی؟ نہیں، ٹیپو سلطان جس طرح دیکھیں، جی جی بادشاہ تھے، جی ہاں، ہندو تھے، مسلمان تھے، وہ اپنے گھر میں تھے. جی جی. تو بادشاہت کا جو یا حکمرانی کا جو تصور ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ٹیپو سلطان نے بہترین انداز میں اس کو لے کے آگے بڑھے. جی جی. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہندو اور مسلمان میں کبھی انہوں بھید بھاؤ نہ بھید بھاؤ کیے ہیں، نہ کچھ وہ کرے، بلکہ کئی منادر کو وہ زمینیں بھی دیے ہیں. جی جی جی. صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی لیے ان کی اتنی مقبولیت ہے. اس سے خائف ہوتے ہوئے آپ یہ بتانے کی کوئی، اب ٹیپو سلطان بھی کانگریس کا رکن تھا بولنے کم نہیں ہے بی جے پی والا. یہ بات ہے، صحیح بات ہے. اچھا، آپ یہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں کہ ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کہ جیسا کہ آپ نے خود کہا ہے کہ غیر مسلم کی کافی تعداد ہے جو انہیں چاہتی ہے، انہیں پسند کرتی ہے، اور انہوں نے انسانیت کا بھی بہت زیادہ کام کیا ہے. تو ان کے والد صاحب حیدر علی جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ برٹش انڈیا کے خلاف، یعنی ایسٹ انڈیا کے خلاف بہت کام کیا انہوں نے. ہاں، جب آئے تھے تو تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 30-40 سال تک جی جی. وہ انگریزوں سے لڑتے رہے. جی جی. اور میں سمجھتا ہوں کہ انگلش اور فرینچ کا جو جھگڑا تھا نظام کا اور ٹیپو سلطان میں بھی جو معاہدہ نہیں ہوا تھا، وہ برٹشرز اور فرینچ کا معاہدہ تھا. چلیے، یہ تو رہی ٹیپو سلطان کی بات. ہم ایک اور بات کرتے ہیں، بزرگوں کی بات کرتے ہیں. آج کل دیکھا جا رہا ہے کہ والدین کی عزت نہیں کی جا رہی ہے، ان کے ساتھ برا سلوک روا رکھا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد کے جو حالات ہیں اس تناظر میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، اللہ کا فضل ہے کہ حیدرآباد میں ایسے حالات، میں سمجھتا ہوں کہ آپ جی جی جو بات کر رہے ہیں این سی آر بی کی رپورٹ، جی ہاں بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. تو این سی آر بی کی رپورٹ اگرچہ کہ 2 سال تاخیر سے آئی ہے، جی جی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کئی حد تک حیدرآباد بزرگوں کی عزت کرنے میں، احترام کرنے میں حیدرآباد کافی اچھا رہا ہے. جی جی جی. 0.4% بزرگ حیدرآباد میں پریشان ہوئے ہیں. ہاں، کرائم جو ہوا ہے بزرگوں سے وہ 0.4% ہوا ہے بزرگوں کے خلاف، مطلب نوجوان بزرگوں کے خلاف میں جو کرے ہیں. لیکن یہی چیز کو اگر آپ فیصد میں دیکھیں گے دوسری ریاستوں سے، تو اگر بامبے کو دیکھیں گے تو بامبے میں تقریباً 30% ہے.
بہت خطرناک رجحان ہے یہ تو۔ 30% بزرگ متاثر ہوئے ہیں اپنے جی اگلے جنریشن سے۔ اسی طرح دلی کا اگر جب بات کریں گے تو تقریباً وہاں پر بھی 19 یا 20% کے قریب وہاں پہ بھی یہی فگرز ایسے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک حد تک بزرگوں کے خلاف کرائم جو ہوا ہے وہ حیدرآباد میں کم ہے۔ حیدرآباد میں اللہ کا فضل ہے کہ ابھی بھی حیدرآباد میں، یا بلکہ میں تو یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ساؤتھ انڈیا اس سے پاک ہے، لیکن چنئی میں 13% بزرگ متاثر ہوئے ہیں۔ تو اسی لیے ایک چنئی کو چھوڑ کے میں سمجھتا ہوں کہ ادروائز اچھے حالات ہیں، اچھے حالات ہیں۔ بہت ہی پیاری بات کہی ہے کہ حیدرآباد اس معاملے میں بہت زیادہ اچھا کردار ادا کرتا ہے اور یہاں پر بزرگوں کی عزت کی جاتی ہے۔ لیکن اب ہم چاہیں گے کہ جو پروگرام ہمارا اختتام کو پہنچ رہا ہے تو جیسا کہ ہماری روایت رہی ہے کہ آپ کا ایک میسیج ہوتا ہے، تو آج کیا میسیج دیں گے آپ؟ دیکھیے حالات تو خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ آج جس زمانے میں ہم رہ رہے ہیں اگر ہم دیکھیں گے تو عدالت میں یا وکلا برادری انصاف کے لیے نہیں لڑ رہی ہے، بلکہ بات چیت کی یا کیس کو رفع دفع کرنے کے لیے۔ یونیورسٹیز میں اگر آپ دیکھیں گے تو صحیح تعلیم نہیں دی جا رہی ہے، جیسا کہ ابھی ٹیپو سلطان کی بات آئی تھی، تو تاریخ کو مسخ کرنے کی بات آ رہی ہے۔ تو ایسے حالات میں اگر آپ دیکھیں گے تو میڈیا پر بھی میں یہ کہوں گا کہ میڈیا بھی اگر آپ دیکھیں گے تو میڈیا بھی صحیح تصویر کو پیش کرنے میں ناکام ہو رہا ہے، اپنا ایجنڈا جو ہے اس پہ عوام پہ مسلط کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ تو ایسے حالات میں سمجھتا ہوں کہ ہر ہندوستانی، ہر سچے ہندوستانی، بلکہ چاہے وہ ہندو ہو مسلمانوں میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن ہر ہندوستانی، خاص طور پہ اگر ہم ہماری بات کریں گے تو تاریخ سے ہم واقف ہونا ضروری ہے۔ جس نے اپنی تاریخ بھلا دی، میں سمجھتا ہوں کہ پھر آپ اپنا مستقبل بھی آپ اس میں تلاش کرنے میں آپ کو دشواری آئے گی۔ تو یہ ایسے حالات ہیں، اور رشتہ نبھانے کے لیے اگر آپ کو جھوٹ بھی بولنا پڑا تو آپ جھوٹ بول سکتے ہیں، لیکن اگر جھوٹ بول کے بھروسہ ٹوٹتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے ہاتھ سے رشتہ بھی جاتا اور آپ کا بھروسہ بھی جاتا۔ رشتہ کل کے دن جڑ سکتا ہے لیکن بھروسہ پھر سے واپس آنا مشکل ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی تاریخ کو اپنے بچوں تک، اب جتنے بھی نیکسٹ جنریشن جو بچے واقف ہیں، اس لیے کہ آہستہ آہستہ اگر آپ دیکھیں گے تو سلیبس میں سے بھی ہسٹری کو نکال کے سوشل سٹڈیز کو لایا جا رہا ہے، بلکہ سائنس کا ایک لقب دیا جا رہا ہے جس میں بایولوجی، فزکس، کیمسٹری کو تینوں جگہ ایک جگہ سائنسز میں لے کے جا رہا ہے۔ تو سوشل سائنسز ایک ہیں اور جنرل سائنسز یہ ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہسٹری کو ہم اپنے جو صحیح ہسٹری ہے اپنے بچوں کو واقف کروانا ضروری ہے۔ مذہبی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہسٹری بھی، تاریخ بھی اپنی اتنی ہی اہمیت کی حامل ہے تاکہ ہمارا مستقبل صحیح سمت جا سکے۔ بہت ہی پیارا میسیج ہے، اور بات الفاظ جو آپ نے ادا کیے ہیں غیر معمولی الفاظ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ انسانیت کے لیے، رشتوں کے لیے یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، اسی میسیج کے ساتھ ہم اپنا پروگرام عامر علی خان کے ساتھ فکر و نظر اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ مجھے محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اور پھر بات ہوگی۔ اللہ حافظ، آپ کا بھی شکریہ۔